Assalamualaikum dear students. This lecture is related to the Augustan satire of 18th century. First of all, हम लोग जो satire की definition है वो देखते हैं. Satire is the use of humor. कि इस satire में आप humor इस्तेमाल करते हो, जो मजाक होता है इसको मजाक हम कहते हैं, वो इस्तेमाल करते हैं. आयरनी भी मजाक वाले सेंस में कि जब आप बात एक करते हैं लेकिन उसका मतलब कुछ और होता है, या आप एग्जैजरेशन करते हैं, बात बढ़ा चढ़ा के बयान करते हैं, या रिडिक्यूल करते हैं, किसी का मजाक उड़ाते हैं, टू एक्सपोज एंड क्रिटिसाइज, ताकि आप एक्सपोज कर सकें इन अ सेंस के हकीकत बता सकें, और क्रिटिसाइज कर सकें, तनकीद कर सकें लोगों की स्टुपिडिटी पे, उनकी बेवकूफ़ी पे, या उनके बुराइयों पर. वाइसेस मीन्स बुराइयां. यानी सटायर जो है वो एक तरह से तनकीद है या मजाक उड़ाना है लोगों की स्टुपिडिटी का या उनके जो बुराइयां हैं उनका. मुख्तलिफ तरह से चीज़ें इस्तेमाल, या तो आप मजाक के जरिए से कर देते हो, या आयरनी के जरिए, या एग्जैजरेशन के जरिए, या रिडिक्यूल के जरिए से. तो ऑगस्टन सटायर ऑब्वियसली वो सटायर होगी, चाहे वो पोइम की सूरत में हो, चाहे वो नॉवल की सूरत में हो, जो ऑगस्टन एज में 18th सेंचुरी में लिखी गई. तो ऑगस्टन सटायर, अ लिटरेरी मूवमेंट दैट फ्लरिश्ड इन द 18th सेंचुरी इंग्लैंड, वाज अ पावरफुल टूल. ये एक बड़ा मजबूत, बहुत पावरफुल एक जरिया था फॉर सोशल कमेंट्री. कि जब ये राइटर ने सोसाइटी की बात करनी होती थी, या क्रिटिक या उस पर तनकीद करनी होती थी, तो वो सटायर का जो सहारा है वो लेता था. नेम्ड आफ्टर रोमन एम्पर ऑगस्टस, इस एज का नाम बेटा रोमन एम्पर जो ऑगस्टस है उसके नाम पे रखा गया था. ये हमने पहले भी डिस्कस किया था. इस वजह से दिस पीरियड सॉ रिवाइवल ऑफ क्लासिकल इन्फ्लुएंसेस इन लिटरेचर. इस एज में, इस पीरियड में क्लासिकल जो चीज़ें थी जो हमने डिस्कस किया था बेटा रोमन की, वो दोबारा से रिवाइव हुई थी. तो उसी दौर की सटायर भी रिवाइव हुई विच शेप द सटायर ऑफ द टाइम, और उसने इस दौर की जो सटायर है, जो तनकीद है, उसको शेप किया था. कुछ करेक्टरिस्टिक्स की हम लोग देखेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसकी करेक्टरिस्टिक है दैट इज क्लासिकल इन्फ्लुएंसेस. ऑगस्टन सटायर ड्रू हेवली फ्रॉम क्लासिकल रोमन सटायर. तो ऑगस्टन सटायर जो है इसने बहुत कुछ कॉपी किया क्लासिकल रोमन सटायर से, जो ऑगस्टन का एज थी उससे. पर्टिकुलरली द वर्क्स ऑफ होरेस एंड जोवेनल, ये दो राइटर्स के नाम है. खासतौर पे इनके सटायर से इन्फ्लुएंस होकर लोगों ने सटायर लिखना शुरू की. Writers like Alexander Pope and Jonathan Swift incorporated classical forms, allusions, and techniques to mock contemporary issues. मेन राइटर्स बेटा इनमें दो हैं, अलेक्जेंडर पोप जो एक पोइट था, और जोनाथन स्विफ्ट जो एक नॉवलिस्ट था. इन्होंने उसी दौर की जो फॉर्म्स थी, क्लासिकल मीन्स ओल्ड एज की, एलुजन्स जिसको हम तलमीहात कहते हैं, जो एक खास वाक़े की तरफ इशारा किया जाता है, या टेक्निक्स को उन्होंने इस्तेमाल किया जो कंटेम्प्रेरी इशूज थे, जो 18th सेंचुरी के, उनके दौर के इशूज थे, उनका मजाक उड़ाने के लिए. दूसरी क्वालिटी स्टायर की होती है विट एंड आयरनी. इसके लिए आपको विट बहुत ज्यादा चाहिए होती है, मीन्स आपके पास हाजिर दिमागी बहुत ज्यादा हो, और उसके अलावा आपको बात कहने का हुनर आता हो कि आप कहें कुछ उसका मतलब कुछ और निकले. तो ऑगस्टन सटायर इज नोन फॉर इट्स क्लेवर वर्ड प्ले, कि वो लोग लफ्जों के साथ खेलने में बड़े तेज थे. विट अपनी हाजिर जवाबी के लिए, एंड आयरनी, और जो मैंने आपको आयरनी का बताया कि बात एक कहना और उसका मतलब कुछ और होना. सैटिरिस्ट एम्प्लॉयड दीज डिवाइसेस, जितने भी सैटिरिस्ट थे जो सटायर लिखने वाले थे, उन्होंने इन डिवाइसेस को इस्तेमाल किया टू एक्सपोज हिपोक्रेसी, ताकि वो मुनाफकत दिखा सकें, करप्शन दिखा सकें, और सोशल इल्स मीन्स जो माशरती बुराइयां हैं इनको दिखा सकें. ऑफन यूजिंग ह्यूमर, और अक्सर वो लोग ह्यूमर इस्तेमाल करते थे, मजाक इस्तेमाल करते थे, टू मेक पॉइंटेड क्रिटिसिज्म, ताकि वो पिन पॉइंट करके बंदों के ऊपर क्रिटिसाइज कर सकें. थर्ड जो क्वालिटी इसकी है दैट वाज ऑगस्टन स्टायर की, दैट वाज टारगेटिंग द इलीट, कि ये लोग इलीट को टारगेट करते थे, जो इलीट क्लास है, हाई क्लास है, उनके अंदर जो बुराइयां मौजूद थी. तो ऑगस्टन सटायर फोकस्ड ऑन द एक्सेसेस एंड फॉलीज ऑफ द अपर क्लास. अपर क्लास जो हद से बड़ी हरकतें करती थी, उनकी जो बेवकूफ़ियाँ थी, उन पे ये फोकस करती थी. पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर, सोशल एलिट्स के ऊपर. सैटिरिस्ट एम्ड टू एक्सपोज द मॉरल डीके एंड करप्शन अमंग दोज इन पावर. जो सैटिरिस्ट हैं वो चाह रहे थे कि वो जो मॉरल डिके, एक तरह से अखलाकी जवाल आया हुआ है माशरे में, या जो लोग पावर में हैं वो लोग जो करप्शन करते हैं उसको वो लोग एक्सपोज करें. देन पॉलिटिकल एंड सोशल कमेंट्री. ऑगस्टिन सटायर टैकल्ड अ वाइड रेंज ऑफ इश्यूज. के जो सटायर है ऑगस्टिन सटायर, इसमें बहुत सारे इश्यूज शामिल थे, जिसमें पॉलिटिक्स है, रिलीजन है, मोरालिटी है, सोशल नॉर्म्स हैं. ठीक है. सैटिरिस्ट क्रिटिक द पॉलिटिकल करप्शन, उन्होंने जो सियासी करप्शन है उसके बारे में लिखा. जो मजहबी मुनाफकत है, रिलीजियस हिपोक्रेसी, उसके ऊपर लिखा. और सोशल इंजस्टिस जो था वक्त का, उस दौर में जो नाइंसाफियां चल रही थी उसके बारे में लिखा. यूज ऑफ पर्सोनिफिकेशन एंड एलेगरी. ऑगस्टिन सटायर ऑफन एम्प्लॉयड पर्सोनिफिकेशन एंड एलेगरी, कि वो ऑगस्टिन सटायर में अक्सर पर्सोनिफिकेशन, जिसमें
آپ دیکھتے ہو کہ آپ کو جو نان لیونگ تھنگس ہیں ان کو لیونگ تھنگ سے کوالٹی دی جاتی ہے، وہ استعمال کی جاتی ہے. ایلیگری یوز کی جاتی تھی مورل لیسن کنوے کرنے کے لیے. ایلیگری سے مراد یہ کہ وہ ایک طرح سے کچھ جو آپ کی اخلاقی برائیاں یا اچھائیاں ہوتی ہیں، جیسے جھوٹ ہے، فریب ہے یا اس طرح کی اور، تو وہ ان کو انسان کے روپ میں پیش کرتے تھے. ٹھیک ہے، تو اس سے زیادہ بہتر ہم لوگوں کو سمجھ میں آتا تھا. دیٹ واز کالڈ ایلیگری. ایبسٹریکٹ کانسیپٹ، کہ وہ کانسیپٹ جو خیالی ہوتے ہیں جیسے اچھائی ہے، برائی ہے، ان کو انسانوں کی طرح کوالٹیز دی جاتی تھیں. میکنگ کمپلیکس ایشوز مور ریلیٹیبل اینڈ ایکسیسیبل، جس سے جو آپ کے کمپلیکس ایشوز ہیں، ایسے معاملات یا ایسے جو مورل چیزیں لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی تھیں، وہ زیادہ ریلیٹیبل اور ایکسیسیبل ہو گئی، لوگ زیادہ سمجھنا شروع ہو گئے ان کو. ٹھیک ہے. دین نوٹیبل سیٹرسٹ اینڈ ورکس، اس دور کے جو نوٹیبل سیٹرسٹ ہیں بیٹا وہ ٹوٹل 2 ہیں. نمبر 1 الیگزینڈر پوپ، اس کے بارے میں آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. الیگزینڈر پوپ دا ریپ آف دا لاک، یہ اس کی ایک پوئم تھی. از اے کلاسک پیس آف سوشل سٹائر، وہ ایک بڑا زبردست پیس ہے سوشل سٹائر کا. اس میں الیگزینڈر پوپ نے سوسائٹی کو موک کیا ہے، اس کا مذاق اڑایا ہے. دیٹ شو کیسز این انسائسو کرٹیک آف 18th سینچری انگلینڈ ہائی سوسائٹی. 18th سینچری کی جو ہائی سوسائٹی تھی، خاص طور پہ اس کی کرٹیک ہے، اس کے اوپر تنقید کی ہے الیگزینڈر پوپ نے. The poem takes a trivial incident. اس پوئم میں ایک معمولی سا واقعہ اٹھایا گیا ہے. آف اے سوٹر، ایک بندے کا جس نے رشتہ بھیجا تھا کسی امیر خاتون کے لیے. سنپنگ آف اے لاک آف لیڈیز ہیئر، اس نے کیا کیا تھا، لیڈی کا جو ایک بال ہے اس کا ایک لٹ جو ہے وہ کاٹ لی تھی. لاک کہتے ہیں لٹ کو. اینڈ میگنیفائز اٹ انٹو اے موک ہیروئک ایپک، اور اس نے یہ الیگزینڈر پوپ نے اس کو ایک ہیروئک ایپک کے طور پر پیش کیا ہے. مینس کہ اس نے مذاق اڑایا ہائی کلاس کا کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کا کتنا بڑا ایک ایشو بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تھرو ہیومر اینڈ ایگزیجریشن، مذاق کے ذریعے اور ایگزیجریشن یعنی مبالغہ آرائی، بات بڑھا چڑھا کے بیان کرنا، اس کے ذریعے سے پوپ ہائی لائٹس دا فالوئنگ وائسز آف ہز کنٹمپریری سوسائٹی. اس نے اپنی جو موجودہ سوسائٹی تھی اس کی کچھ برائیاں ہمیں بتائی ہیں، جس میں وینٹی ہے، جس کو بیٹا ہم لوگ کہتے ہیں غرور. پریٹینشیسنیس مینس شو آف کرنا، دکھاوا کرنا. مٹیریلزم مینس پیسوں سے محبت. فالس نوشن آف آنر، اور اس طرح سے وہ جو ایک غلط ایک طرح کا کانسیپٹ پھیلا ہوا ہے آنر کا، عزت کا، وہ جو لوگوں کے ذہن میں تھا. جیلیسی تھی. مس گائیڈیڈ ہیروئزم، کہ لوگ ہیروئزم کسی اور ہی چیز کو سمجھتے تھے جو ایکچولی ہیروئزم نہیں تھی، ہیروپن اس کو نہیں کہتے تھے. اور کچھ ریلیجیس ہپوکریسی، یہ ساری کی ساری اس نے ہائی لائٹ کی الیگزینڈر پوپ نے اپنی اس پوئم میں سٹائر کے ذریعے. سیکنڈ سیٹرسٹ واز جونیتھن سوئفٹ. اس کا ایک ناول ہے گلیورز ٹریولز کے نام سے، یقیناً آپ نے پڑھا ہوا بھی ہوگا، اور یہ بہت مطلب کہ ان سینس کے مشہور ناول ہے. تو گلیورز ٹریولز یوزز سٹائر، اس ناول میں بھی سٹائر استعمال کیا گیا ہے تھرو نیریشن کے ذریعے، سیٹنگ کے ذریعے، کریکٹر کے ذریعے، پلاٹ کے ذریعے. ٹو ایلسٹریٹ دا ویکنیسز آف ہیومن، کہ انہوں نے ساری چیزیں سامنے رکھ کے جونیتھن سوئفٹ جو ہے اس نے انسانوں کی جو کمزوریاں ہیں ان کے اوپر بات کی ہے. اینڈ سجیسٹ ویز آف امپرومنٹس، لیکن ساتھ ساتھ اس نے امپرومنٹ کے طریقے بھی بتائے ہیں. ان ادر ورڈس دا ناول پورٹریز دا آئیڈیل سوسائٹی اینڈ ہاؤ سوئفٹ ویوز انگلینڈ. آپ دوسرے الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہو کہ ناول جو ہے وہ ایک آئیڈیل سوسائٹی کی طرف ریفر کرتا ہے، اور یہ بتاتا ہے کہ سوئفٹ جو ہے اس آئیڈیل سوسائٹی کے بارے میں کیا سوچتا ہے. اور لاسٹ انفلوئنس اینڈ لیگیسی. Augustan satire had a significant impact on the development of English literature and satire. یہ جو آگسٹن ایج میں جو سٹائر آئی تھی بیٹا، اس نے انگلش لٹریچر کو ڈیولپ کرنے میں، اور وہ آگے پھر ظاہر ہے سٹائر کی ایک ٹریڈیشن چل پڑی، اس میں اس نے بڑا اہم رول پلے کیا تھا. اٹس انفلوئنس کین بی سین ان لیٹر لٹریری موومنٹس، اور یہ جو اثر تھا اس کا یہ بعد والے لٹریری موومنٹس میں بھی نظر آیا، جیسا کہ رومانٹسزم تھی یا وکٹورینزم ہے. رومانٹسزم آپ لوگوں کو پتہ ہے، ہم نے ڈسکس کیا تھا. وکٹورینزم مینس جو کوئن وکٹوریا کا دور ہے، جو فی الحال آپ لوگوں کے سلیبس میں نہیں شامل. اینڈ کنٹینیوز ٹو شیپ سٹائر ان ماڈرن لٹریچر اینڈ میڈیا، اور اسی طرح سے وہ آگسٹن سٹائر جو ہے اس کی وجہ سے ماڈرن لٹریچر میں جو سٹائر ہے اس کو اس نے شیپ کیا تھا. ظاہر ہے بہت پرانے دور میں، کنگ آگسٹس کے دور میں سٹائر جو ہے وہ استعمال ہوئی تھی. انہوں نے اس کو ریوائیو کیا 18th سینچری میں، اس کو استعمال کیا اور اس کو اس قابل بنا دیا کہ آگے جب انگلش رائٹرز مزید کو سٹائر کو استعمال کرنا چاہیں تو وہ ایزیلی کر سکیں. تو دیٹس اٹ ود دا ٹاپک. کوئی کوشچنز آپ کے ہیں تو پھر آپ مجھ سے پوچھ لیں گے. تھینک یو سو مچ.